बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम है इनसाइड द न्यूज़ और मैं हूं डॉक्टर सना गौरी। मुल्क में बदलती सूरत हाल अपनी जगह, लेकिन इकोनॉमी की जो हालात हैं वो एक तशवीशनाक सूरत हाल में आ चुके हैं। कहने वाले ही कह रहे हैं कि मुल्क इस वक्त जिस नहज पे है, ये ऐसा हो नहीं सकता कि डॉलर के रेट्स अचानक से बढ़ जाएं और मसाइल जो हैं वो जिस तरह से सामने आ रहे हैं वो अचानक ही हो जाएं। ये कोई ख़ास साजिश है। और जो रजीम चेंज का बयानिया इमरान खान साहब लेके आए थे, ये वही रजीम चेंज का ताना बाना है कि किसी भी तरह इस मुल्क को श्रीलंका बना दिया जाए। डॉलर के रेट्स जैसे जैसे ऊपर जाते जा रहे हैं उसी तरह से कारोबारी हलकों में तशवीश बढ़ती जा रही है, लेकिन हमारे सियासतदान अपनी सियासत में मगन हैं। यहाँ पे एक और बात अहम है कि जिस तरह से नून लीग की गवर्नमेंट आई और वो ये समझ रहे थे कि अभी तक 3 माह उनके हनीमून पीरियड के होंगे। जिस तरह से हुकूमत ये कहती है, बहुत सी गवर्नमेंट्स आती हैं और गवर्नमेंट्स का बयानिया ये रहता है कि पहले महंगाई को आप बहुत हाइप दे दें और जब इलेक्शन का वक्त आए, जब आपके वाकई एक इलेक्शंस होने वाले हों, उस वक्त उस महंगाई को कम करके क्रेडिट ले दिया जाए। लेकिन यहाँ कुछ सूरत हाल उस वक्त बदली जब पंजाब में ज़ुम्नी इंतखाबात का अंदिया दे दिया गया। ज़ुम्नी इंतखाबात के अंदिया देने के बाद हालात 360 पे बदले। कहीं पे भी उम्मीद नहीं थी कि इमरान खान साहब को इतनी सीटें मिल जाएंगी। कहीं ना कहीं ये भी था कि न्यूट्रल किसी का साथ देंगे, लेकिन न्यूट्रल वाकई ही न्यूट्रल रहे और फिर खान साहब को बढ़तरी हासिल हुई। इस वक्त आम इंतखाबात की तरफ जाने की बात की जा रही है खान साहब की तरफ से, और ये समझा जा रहा था कि फौरी तौर पे दूसरी पार्टी भी आम इंतखाबात की तरफ जाएगी, जैसे कि नवाज शरीफ साहब पहले ही अपने खदशात का इजहार कर चुके हैं। लेकिन उसके बावजूद इस वक्त फैसला किया गया कि आम इंतखाबात की तरफ फिलहाल नहीं जाना चाहिए। आगे होने क्या जा रहा है इस पर कुछ बात करेंगे। मेरे साथ इस वक्त अंबर दानिश साहिबा मौजूद है, आप तज़ियाकार हैं, मैंने प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। अंबर, आप मेरी बात सुन सकती हैं? जी, मैं आपकी बात सुन सकती हूँ। आपको मेरी आवाज आ रही है? जी बिल्कुल आ रही है। अंबर, आपसे पूछेंगे जो मौजूदा हालात हैं इसमें आप क्या समझती हैं कि मौजूदा हुकूमत आम इंतखाबात की तरफ जाएगी या नहीं जाएगी? देखिए, इस वक्त जो मौजूदा हालात है और जो अभी सिनेरियो है, जो भी हाल ही अभी मीटिंग हुई है पूरी पीडीएम की आपस में, उन्होंने तो शहबाज शरीफ साहब को और इवन हमजा साहब शहबाज को यही मशवरा दिया है कि वो इस्तीफा ना दें और बिल्कुल वो मरकज में हुकूमत कायम करना रखे रहना चाहते हैं। और पंजाब हुकूमत की भी जब तक प्रॉपर जो काउंटिंग है जो 22 तारीख को होगी वो नहीं होती है, उससे पहले हमजा शहबाज भी इस्तीफा ना दें। तो आपस में तो इनके यही डिसाइड हो चुका है। लेकिन जो इमरान खान साहब की जीत है इन 20 सीट्स पे, उसको आप एक सैंपल के तौर पे ले सकते हैं कि भाई पंजाब हुकूमत में से 20 सीटों का हमने सैंपल लिया। हालांकि वो पहले से ही पीटीआई की सीट्स थी, लेकिन उसमें ये देखना बड़ा अहम है कि पूरी पीडीएम एक तरफ थी जो एक दूसरे को सपोर्ट करी थी। या सिर्फ मुस्लिम लीग का जो 40% वोट पड़ा है वो मुस्लिम लीग का नहीं था, वो पूरी पीडीएम का था। और खान साहब ने उसके मद्दे मुकाबिल कोई 48% वोट लिया है, जो कि बड़ा मैटर करता है। लोगों ने खान साहब के नैरेटिव को पसंद किया है। इसमें कहीं नून लीग का अपना नैरेटिव कहीं खो गया जो कि वोट को इज्जत दो था। तो लोग जो हैं वो ये बात को, जो आवाम उनकी है, जो खान साहब की जो सपोर्टर्स हैं, वो यही बोल रहे हैं कि इस वक्त जो उनके साथ धांधली हुई थी, जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुआ था, वो गलत हुआ था और जी एक गलत तरीके से हुकूमत उनकी गिराई गई और ये नई हुकूमत आई, तो इस हुकूमत को भी अब चले जाना चाहिए। अब ये गिरेगी, समझदारी का तकाजा यही है कि मुल्क की मईशत का जो हाल है, खान साहब भी थोड़ी सी मेच्योरिटी इस वक्त दिखाएं और इस्तीफे की बात ना करें, क्योंकि 1 साल ही रह गया है। अब जाहिर है अगर पंजाब में वो हुकूमत बना लेते हैं तो वैसे ही बड़े तरीके से इस वक्त खान साहब जो है वो अच्छे अच्छे फैसले पंजाब में करेंगे, उनको रिलीफ देंगे, तो वो वैसे ही मजीद मकबूलियत हासिल कर लेंगे। और जो मुश्किल फैसले हैं, आईएमएफ से डीलिंग, जो टैक्स लगाने के सारे फैसले हैं, वो करने ही इस वक्त मरकज ने हैं, तो उनकी मकबूलियत में कमी ही आनी है। तो अच्छा फैसला तो ये होगा कि हुकूमत ना गिराई जाए, उसको चलने दिया जाए। लेकिन इखलाकी जवाज तो इस वक्त मुस्लिम लीग की हुकूमत खो चुकी है। अगर देखा जाए तो सिर्फ इस्लामाबाद तक ही शहबाज शरीफ साहब महदूद हो गए। नून लीग की कहीं पे भी अक्सरियत इस वक्त नजर नहीं आती, तो वो किस तरह से इस वक्त हुकूमत में रहने का जवाज सामने ला सकते हैं? आप बिल्कुल सही कह रही हैं सना। इखलाकी जवाब तो यही है कि इस वक्त इस्तीफा दे दिया जाए।
اور میری خود کی بھی یہی رائے ہے کہ اگر گریسفلی اس وقت شہباز شریف صاحب استعفیٰ دے دے مرکز سے تو وہ زیادہ بہتر ہوگا، کیونکہ ظاہر کے پی کے میں بھی پی ٹی آئی کی حکومت ہے، اور پنجاب میں اگر وہ بنا لیتے ہیں، کیونکہ آج رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی کہا کہ اگر 5-6 لوگ جو ہیں وہ اس دوسری طرف سے نہیں آتے ہیں پی ٹی آئی کے بھی، تو بھائی کیا پتا دوبارہ سے حکومت بن جائے پنجاب میں، تو وہ ایک انسرٹینٹی کی سچویشن کریٹ ضرور کر رہے ہیں، لیکن ظاہر اگر دیکھا جائے تو اس وقت بالکل پنجاب میں اس وقت میجورٹی پی ٹی آئی کے پاس ہی آ گئی، یعنی 2 صوبے پوری طرح سے ان کے پاس آ گئے ہیں، اور کہیں نہ کہیں بلوچستان میں بھی ان کی اچھی خاصیت جو ہے وہ ہمیشہ سے ان کا خان صاحب کا ایک بیانیہ رہا، اور ایک ان کا ایک عمل کہہ لیں، ان کا ایک انداز ہے کہ ان میں ایک ضد کا پہلو بھی ہے، تو یہ ضد کا پہلو وہ ہمیں تو نہیں لگتا، آپ کیا سمجھتی ہیں کہ وہ اس کو ایک طرف کر کے اس وقت ملک کی حالات کو پیش نظر رکھتے ہوئے جو سیاستدان ہیں ان کے ساتھ ہاتھ ملائیں گے، بیٹھیں گے اور بات کرنے کی کوشش کریں گے؟ آپ کو لگتا ہے ایسا؟ دیکھیے خان صاحب آج اگر میں فواد چودھری صاحب نے تو یہ بولا کہ بھئی اگر حکومت جو ہے وہ نئی تاریخ دے دے الیکشن کی تو ہم مفاہمت کرنے یعنی ڈائلاگ کرنے پر راضی ہیں، لیکن خان صاحب کی جو ضد کا آپ ذکر کر رہے ہیں نا، وہ ان کی فطرت کا حصہ رہی ہے، جب وہ کرکٹر تھے جب بھی ایک بہت ہی اسٹرانگ ہیڈڈ وہ کیپٹن رہے ہیں، اور میرے خیال میں فطرت جو ہے نا وہ کبھی بدلتی نہیں ہے۔ اگر آپ اس شہر کی بات لے لیں، سندھ صوبے کی اور کراچی کی، تو 3-3.5 سال خان صاحب حکومت میں رہے، لیکن وہ یہاں پر آ کے وزیر اعلیٰ سے بھی جو مراد علی شاہ صاحب ہے وہ ان سے بھی ہاتھ نہیں ملا سکے۔ تو یہ جو اس طرح نا اکیلے میں کر لوں گا اور میں سب کچھ چلا لوں گا سے بھی حکومت نہیں چلتی ہے، یہ بہت ضروری ہے کہ خان صاحب اپنے اندر بدلاؤ لائیں اور ایک ٹیم ورک والا ان میں ایلیمنٹ آ جائے اور وہ ملے، لیکن مجھے یہ ہوتا ہوا نظر نہیں آتا، کیونکہ ان کی فطرت میں ابھی بھی نہیں ہے۔ ابھی پرسوں بھی جب وہ الیکشن جیتے ہیں تو لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ وہ تعریف کریں گے آگے الیکشن کمیشن کی، کہ مطلب آرام سے الیکشن ہوئے اور وہ جیت گئے، لیکن انہوں نے آگے وہی اپنا ضد والا نیریٹو جو ان کے ذہن میں ضد ہے کہ بھئی دھاندلی ہوئی ہے اور ہم نے ساری حکومتی مشینری کے خلاف جو ہے پھر بھی الیکشن جیت کے دکھا دیا، وہ جو ایک ان میں ہے کیا کہہ سکتے ہیں، کوئی ورڈ غلط یوز نہ ہو جائے، میرے پی ٹی آئی کے دوستوں کو برا لگ جائے، وہ ضد بہرحال ان میں ہے، اور مجھے نہیں لگتا کہ وہ اگر ابھی بھی، کیونکہ آپ نے دیکھا کہ ابھی تو پنجاب میں حکومت بنی بھی نہیں ہے، اور وہ واپس سے جو ہوتا ہے نا وہ سیلف پرائڈ والے موڈ میں پوری پی ٹی آئی خان صاحب سمیت آ چکی ہے، اور وہ ابھی سے دھمکیاں لگا رہے ہیں، وہ پولیس والوں کو بھی بول رہے ہیں کہ ہم نے جو ہے شکلیں یاد کر لی ہیں، جی بالکل ایسا ہی ہے، رانا ثناء اللہ صاحب کے حوالے سے بھی بہت کچھ کہا انہوں نے، اور لیکن یہ مسلم لیگ نون کے ساتھ جو کچھ ہوا اس وقت سب سے زیادہ یہ جو جماعتیں ہیں اس میں نقصان تو صرف مسلم لیگ نون کا ہوا ہے، کسی اور پارٹی کا کچھ نہیں ہوا۔ میرے خیال ہے کہ زیادہ زیادہ سندھ میں آپ دیکھیں تو پریشر ایم کیو ایم پہ آیا ہوگا، اس کے علاوہ تو کسی پارٹی کا کوئی نقصان نہیں ہوا۔ مسلم لیگ نون کا کیا مستقبل دیکھ رہی ہیں آپ؟ دیکھیے مسلم لیگ نون کا یہ بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہے، بہت بڑا نقصان ہوا ہے اس پورے پی ڈی ایم ساگا میں، اور حکومت بنانے میں زیادہ سیٹیں ان کے پاس تھیں، اچھی سیٹیں جو تھیں وہ پیپلز پارٹی کے پاس تھیں، فورن منسٹری اور یہ سب انہوں نے لے لی تھی، تو نقصان تو بہت ہوا ہے۔ مسلم لیگ کے جو ووٹر ہے نا وہ بڑا لائل ووٹر ہے، اور وہ نواز شریف کا جو نیریٹو ہے ووٹ کو عزت ہو وہ اس کو پسند کرتا ہے، اس کے خلاف جا کے بالکل اپنا نیریٹو چینج کر کے جب حکومت بنی تو شاید کہیں ان کے ووٹر کو بھی وہ بات ان کی پسند نہیں آئی ہے۔ والا نیریٹو تو خان صاحب نے لے لیا اور وہ جیت بھی گئے۔ بالکل لے لیا ہے، یعنی کہ یہ بات ثابت ہوئی کہ عوام جو ہے وہ ووٹ کو عزت دینا چاہتی ہے، اور جو یہ نیریٹو لے کے چلے گا، جو فری اینڈ فیئر الیکشن کی بات کرے گا، جو عوام کو اسٹرانگ کرنے کی، مضبوط کرنے کی بات کرے گا، عوام اس کے ساتھ ہو جائے گی۔ یہ بہت بڑے موقف کی جیت ہے جس میں نظر آتا ہے کہ آخر عوام کیا چاہتی ہے۔ اس میں مسلم لیگ کا واقعی نقصان ہوا ہے، اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ اب شاید جو نواز شریف کلان ہے جس میں آپ کو نواز بھی نظر آئیں گی، شاید خاکہ نباسی، جاوید لطیف صاحب، وہ والے کلین کو اب آگے آنے کی ضرورت ہے۔ اب بھلے وہ الیکشن ہو اس میں آ جائے تو زیادہ بہتر ہے، کیونکہ جو نقصان شہباز شریف کلین کے ساتھ ہو چکا تھا وہ ہو چکا تھا، اور بہتر یہی ہے کہ تھوڑا سا ڈویژن رہے اور بعد میں دوسری والی سائڈ مسلم لیگ کی باہر آئے تو شاید لوگوں میں وہ دوبارہ سے مقبولیت حاصل کر لے۔ کل ہمارے پروگرام میں ایک پیپلز پارٹی کی رہنما موجود تھی، انہوں نے کہا پولیٹیکل انجینئرنگ کرنے والے جو لوگ ہیں وہ جس طرح سے نیوٹرل رہے ہیں، اور جس طرح سے انہوں نے، وہ ابھی بھی یہ بات کہہ رہے ہیں یہ جو جیت ہے یہ ان لوگوں کا ہاتھ ہے جو پولیٹیکل انجینئرنگ کر رہے ہیں، اور ہم یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ جب ہم پہ وقت آئے تو پولیٹیکل انجینئرنگ کرنے والے لوگ ہمارے بھی اسی طرح سے ساتھ دیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ ایسا کچھ ہوا ہے؟
देखें, जो मेरी ऑब्जर्वेशन थी, अगर मैं सिर्फ लाहौर की बात करूं, लाहौर जो है वो मुस्लिम लीग का गढ़ रहा है और लाहौर से इस वक्त 4 में से एक सीट मुस्लिम लीग नून ने जीती। और लाहौरियों की जो आदत है ना, वो जरा देर से उठने की है, आराम से छोले भटूरे नाश्ता करा और उसके बाद वो वोट देने भी जाया करते थे। लेकिन इस दफा सुबह सवेरे से वोटिंग लाहौर में शुरू हो गई थी और बहुत बहुत अच्छा खासा, आप समझे 50% 49% टर्नआउट रहा है, जो कि पिछले 2018 के इलेक्शन से कहीं ज्यादा है। अगर आप वोट्स को भी कभी चेक करेंगे कितना किसको पड़ा है, तो उससे भी देख के अंदाजा हो जाएगा। लोग निकले हैं, हम ऐसा नहीं कह सकते कि पॉलिटिकल इंजीनियरिंग हुई है। मेरे हिसाब से एक हिस्ट्री क्रिएट हुई है कि इस दफा ये जो 20 सीटों पे इलेक्शन था, शायद ये सैंपल टेस्टिंग थी एक तरह की, जिनकी तरफ भी मेरी पीपल्स पार्टी की दोस्त का इशारा था कि अगर आवाम निकलेगी तो वो किसको वोट देगी। और शायद उनको भी बहुत अच्छी तरह नजर आया कि इस वक्त आवाम ने किसको वोट दिया और किस नैरेटिव की तरफ वो गए। तो शायद पॉलिटिकल इंजीनियरिंग इस दफा वाकई नहीं थी। चलिए अंबर हमारे साथ ही रहेगा, ब्रेक है, ब्रेक जी के बाद जरूर। मजीद इस पे बात करते हैं।